बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे और बहुत सारी दुआ है आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं जहान रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सिंध पुलिस का नाम सुनते ही हमारे जहन में जो सबसे पहला ख्याल आता था वो है कि जी सिंध में रहने वाले जानते हैं कि हमारी सिंध पुलिस वडेरों की पुलिस है, जागीरदारों की पुलिस है, अमरा की पुलिस है, अमीरों की पुलिस है। ये आज तक उनको तहफ़्फ़ुज़ देती नज़र आई, उनके प्रोटोकॉल में, उनकी VIP मूवमेंट में गरीबों को चपेड़े देती हुई, रोड क्लियर कराती हुई हमारी सिंध पुलिस पेश रही। और अगर आपको कभी भूले भटके सिंध पुलिस से कोई राब्ता पड़ जाए और आपको थानों कचहरी में जाना पड़े तो फिर आपको जेब के अंदर अच्छी खासी अमाउंट लेकर जाना पड़ता है, उसके बगैर आप पुलिस की सर्विस से नहीं ले सकते। मगर यही वो सिंध पुलिस है जिसने बड़े बड़े कारनामे किए। उज़ैर बलोच जैसे बंदे को पकड़ा। अच्छा जी, कराची में एक वक्त था कि MQM का सिक्का चलता था जी, जिसके एक हड़ताल की कॉल के ऊपर पूरा का पूरा कराची सील हो जाता था। MQM के पूरा का पूरा सफाया कर दिया गया, जड़ से लेकर तने तक सब कुछ MQM का मलिया मेट कराया गया। सिंध पुलिस का ये कारनामा है, इतनी दबंग सिंध पुलिस। मगर ये सिंध पुलिस बेबस नज़र आई, ये सिंध पुलिस घुटने टेकती हुई नज़र आई, ये सिंध पुलिस हाथ जोड़े खड़ी नज़र आई। किसके आगे जी? वो थी जी ज़हीर उर्फ डॉक्टर साहब की वालदा के आगे, नूर बीबी मोहतरमा स्वीटी आंटी, हाँ स्वीटी आंटी के आगे जो है वो बेबस नज़र आई। ऐसी कौन सी गीदड़ सिंगी इस नूर बीबी के पास है, ऐसी कौन सी ताकत है? आप और मैं बेहतरीन तौर पर जानते हैं कि अगर पुलिस किसी को पकड़ने पे आए तो किसी न किसी के ड्राइवर और उसकी 1 साला बच्ची तक को पकड़ के जो है वो जेलों में बंद कर देती है। और जो उसका हाल करती है, या आप और मैं पाताल से भी किसी को अगर निकालना हो ना तो पुलिस, भले पाकिस्तान की कोई सी भी पुलिस हो, अगर पाताल से भी अगर आपको किसी को निकलवाना हो ना किसी को, तो वो निकाल देगी। और अगर किसी को ना निकलवाना हो ना, अगर किसी की इजाज़त नहीं है कि उसको पकड़े, तो वो सामने भी खड़ा हो जाएगा ना, जी मैं ये रही, तो कहेगा नहीं हमें तो नज़र ही नहीं आ रही, किधर हैं आप, किधर हैं जी? ऐसी वाली हमारी ये पुलिस है। और इस वक्त नूर बीबी के साथ यही सिलसिलात हो रहे हैं कि नूर बीबी नज़र तो आ रही हैं कि किधर हैं, मगर पुलिस नज़र डालना नहीं चाहती कि भाई नूर बीबी को हम कैसे गिरफ़्तार करें। बड़े मज़ाहिया ख़ेज़ बात है और बड़ी शर्मिंदगी की बात है कि अभी तक हमारी सिंध पुलिस ने लेटर तक नहीं दिया है पंजाब पुलिस को कि इस नूर बीबी को गिरफ़्तार करना है। ये सोचने वाली बात है। अदालत हुक्म दे रही है, 3 दफ़ा अरेस्ट वारंट जारी हो चुके हैं, मगर सिंध पुलिस कभी सैलाब का बहाना, कभी बारिशों का बहाना, कभी किश्तियों का बहाना, कभी ये हो गया, कभी वो हो गया कि बहाने के तौर पे नूर बीबी के लिए एक लेटर तक लिखने को तैयार नहीं है। फिर हमसे कहते हैं कि असी गैंग नहीं थी। तो भाई दाल में काला तो बड़ा बड़ा नज़र आ रहा है, दाल कम नज़र आ रही है, सिर्फ काला ज़्यादा नज़र आ रही है। फिर यहाँ पे बरखुरदार ज़हीर उर्फ जो है वो डॉक्टर साहब फरमाते हैं कि हमको जी मगविया बच्ची से मिलना है। अब मैं आपको एक बड़ी तहलका खेज़ और राज की चीज़ बताने लगी हूँ। एक खुफिया कॉल जिसने जो है वो ज़हीर का भांडा फोड़ा, और उस खुफिया कॉल ने बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दी ज़हीर के बारे में। ज़हीर जिसको छुट्टा भी कहा जाता था, जिसको शॉपर भी कहा जाता था, जिसका काम इस गैंग में था कि वो पॉकेट मारता था, वो मोबाइल स्नैचिंग करता था और फिर उसको बेचता था। ये इसका वो काम था जिससे ये कहता था कि मैं बड़ा बिज़नेस करता हूँ, मैं 80,000 90,000 कमाता हूँ मोबाइल के बिज़नेस से। तो वो बिज़नेस ये था कि ये लोगों की पॉकेट मार के उनके मोबाइल और उनके क्रेडिट कार्ड्स वगैरह चोरी किया करता था। फिर जो इनका भाई साहब है शबीरा, वो जो पंजाब यूनिवर्सिटी है वहाँ पर जो अगवा शुदा लड़कियाँ थी उनके पासपोर्ट इसके पास से बरामद हुए थे। फिर इसको रैंक दिया गया। जब ज़हीर की कारकर्दगी बहुत ज़बरदस्त नज़र आई और गैंग ने कहा कि भाई ये तो बड़ा ज़बरदस्त, ये तो बड़े बड़े मोबाइल लेकर आ रहा है, इसकी एक रैंकिंग बढ़ा देते। और फिर क्योंकि जहरा काज़मी वाला मामला हो गया, मेहदी काज़मी साहब किसी भी तौर अपनी बच्ची से पीछे ना हटे, क्योंकि इनके पासपोर्ट तक रेडी थे, बच्ची को दुबई भेजा जाना था। मगर यहाँ पर मेहदी साहब ने जो, और ये इतना कोई हाई फाई केस बन गया कि इनको अपनी स्ट्रेटजी चेंज करनी पड़ी और ज़हीर को शौहर नामदार के नाम पर पेश किया गया। यहाँ पर उस खुफिया कॉल ने बहुत सारी बातें बताई, कहा कि इनके पास ड्रग्स, मंशियात, ये सब कुछ था। ज़हीर इस सारी इन्वॉल्वमेंट में पहले नहीं था, शबीरा, नूर बीबी ये सारे इसमें इन्वॉल्व थे। मगर जब मामला बहुत सीरियस हुआ तो एक किरदार, क्योंकि शबीर शादीशुदा था, ज़हीर अनमैरिड था, पढ़ रहा था, तो ज़हीर को दुआ ज़हरा के साथ मुंतखब किया गया और इसके साथ एक फ़र्ज़ी निकाह का खेल खिलाकर लोगों के सामने पेश किया गया। अब सवाल ये होता है कि जिसके अपने दोस्तों के सिर्फ खुफिया कॉल्स आ रही हैं या जिसके बारे में ये इन्फॉर्मेशन है,
وہ کیسے اس بچی سے مل سکتا ہے جس کو اس نے اغوا کیا، جس کے اوپر منشیات، نشہ اور موبائل سنیچنگ کے کیسز بھی ہیں، کام بھی ہیں اس کا نام بھی آ رہا ہے، اس کے بعد اس کرمنل مائنڈ کو کیسے آپ ایک کم سن بچی سے، ایک مائنر بچی سے ملنے کی اجازت دے سکتے ہیں؟ عدالت سے میں کہہ رہی ہوں. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ جو ان کی حقیقتیں کھولتی. پنجاب یونیورسٹی میں آپ جائیں اور جا کے وہاں پر تحقیق کریں تو آپ کو ان لوگوں کے کارنامے نظر آئیں گے کہ یہ ماں بیٹے کس حد تک مشہور ہیں، کہ ان کے بارے میں کیا کیا مشہوریاں ہیں. پھر آپ سب کچھ چھوڑ دیں، اگر یہ اتنے انوسنٹ ہوتے، یہ بہت معصوم سے اور ایک بیوہ خاتون اور اس کے 2 یتیم بچوں کی کہانی ہوتی، تو آپ بتائیں اب تک پولیس ان کو الٹا، کیونکہ ان کے مقابلے میں تو مہدی صاحب تھوڑے سے اثر رسوخ والے انسان لگ رہے ہیں، اب تک تو ان کو الٹا لٹکا کے ان کی جو ہے نا کھالیں نوچ لی ہوتی پولیس نے. مگر وہ کیا چیز ہے جو ان کو اوپر ہاتھ تک ڈالنا، کیا ان کے اوپر آنکھ تک اٹھانا دیکھنے کو گوارا نہیں کرتی؟ وہ کون سی ایسی سیاسی طاقتیں ہیں، وہ کون سے ایسے لوگ ہیں جو ان کو روکے ہوئے؟ کل پھر منظر بڑا عجیب دیکھا آنکھوں نے کہ پھر پروٹوکول دونوں بھائیوں کو، جبکہ نہ وہ ابھی پولیس کی کسٹڈی میں نہ اور کوئی معاملہ، پھر بھی ان کو انتہائی پروٹوکول کے اندر عدالتوں میں لایا اور لے جایا جا رہا ہے. پولیس وین کی سروس حاضر ہے جی، جہاں جس جگہ آپ رکے ہوئے ہمیں بتائیے، ہم آئیں گے آپ کو ریسیو کریں گے. ٹیکسی بنی ہوئی ہے ہماری پولیس وین جو ہے اس وقت، اور ٹیکسی کے فرائض انجام دے رہی ہے. میں آپ کو سچ بتا رہی ہوں، اور میرا الحمدللہ ایک ہی میرا کام ہے کہ میں سچ بولتی ہوں، اور میرے جو منہ میں ہوتا ہے میں وہی بولتی ہوں، میں کسی کی لگی لپٹی باتیں نہیں کرتی. مجھے صرف اتنا بتا دیں کہ آخر مہدی صاحب ہماری طرح کے انسان ہیں نا، اسی پاکستان میں رہنے والے ایک مڈل کلاس انسان ہے، ان کا قصور کیا ہے؟ ان کی بیٹی اغوا ہوئی ہے، انہوں نے ایک سمپل سا کیس کیا ہے کہ مجھے میری بیٹی واپس چاہیے، مجھے نہیں پسند آ رہا، ظہیر نہیں ہے یہ اچھی فیملی. چلے اگر یہ سمپل فیملی ہوتی، نمرہ کاظمی والا کیس بھی ہمارے سامنے، نمرہ کاظمی کا کیس ایک لو میرج تھی، ایکسیپٹ کیا گیا، کوئی پروٹوکول نہیں، کوئی وی آئی پی موومنٹ نہیں، سمپل آئے، سمپل چلے گئے. یہاں پر نور بی بی کیوں گرفتاری نہیں دیتی ہے؟ نور بی بی گرفتار ہوں، آئیں اور بتائیں کہ میں نے یہ سب نہیں کیا یا میں نے یہ سب کیا. کیوں عدالت سے مفرور ہیں؟ کیوں ان کو بھگایا جا رہا ہے؟ کیوں ان کو ہاتھ نہیں ڈالا جا رہا؟ نور بی بی کو گرفتاری کیوں نہیں کی جا رہی ہے؟ کیا اس کے پیچھے طاقت ہے؟ وہ کون سے لوگ نور بی بی کے پیچھے موجود ہیں جو نور بی بی کو گرفتار نہیں ہونے دے رہے، جو ظہیر اور شبیر کو جیل کے اندر نہیں رکھنا چاہتے؟ بڑے سوالات ہیں جی، اور ان سوالوں کے جواب اللہ جانے کس کے پاس ہے، ہمارے پاس تو نہیں ہے. اور ہمارے پاس اگر ہوں بھی تو ہم یہاں پر آ کے بول بھی نہیں سکتے. یہ وہ چیزیں ہیں جن کے بارے میں صرف قیاس آرائیاں کی جا سکتی ہیں، کیونکہ جب تک ثبوت نہیں ہوتی یہاں پر عدالتیں ادھر والے سائڈ پر تو جو بم دھماکے پھوڑے جائیں کچھ نہیں کہتی. جب ہمارے منہ سے کوئی چھوٹی بات بھی نکلتی ہے تو ہمیں فوراً ہمارے اوپر کارروائی شروع ہو جاتی کہ یہ بھی دکھائیں، وہ بھی دکھائیں، یہ بھی کریں اور وہ بھی کریں. اسی سے اندازہ لگا لیں کہ ظہیر نے ایک درخواست دی، اس کو درخواست بھی قبول، اگلے دن جج صاحب بھی موجود اور ہیئرنگ کے لیے بھی تیار بیٹھے ہوئے. جبکہ جب یہی معاملہ جب مہدی صاحب کو یہ درخواست دیتے تو اس کو مہینوں ہفتوں اس کی تاریخ پہ تاریخ دی جاتی ہے. آخر یہ ظلم کیوں؟ آخر ہم سوال پوچھیں گے، آخر نور بی بی کی گرفتاری کیوں؟ نور بی بی گرفتار کیوں نہیں ہو رہی؟ رائے خرم گرفتار کیوں نہیں ہو رہی؟ یہ سارا کیا چکر ہے؟ یہ سوالات ہم پوچھتے رہیں گے جب تک کہ ہم کو اطمینان والے جواب نہیں ملیں گے. اگر اسی طرح سے ہمارے قانون سے ناانصافیاں ہوتی رہیں اور اگر اسی طرح پولیس کا محکمہ ناانصافی کرتا رہا تو آپ یقین کیجیے عوام جب پھٹے گی نا تو عوام نے جا کے ان کے گریبان پکڑنے اور پھر ان کا جو حال کرے گی نا عوام، وہ پھر وہ دنیا دیکھے گی. یہ میں آپ کو بتا رہی ہوں، گرینڈ ریالٹی بتا رہی ہوں کہ لوگ اس وقت بڑے خفا ہیں اس سارے پولیس کے معاملے سے کہ کیوں ابھی تک لیٹر نہیں جاری کیا گیا، اور جس دن ہیئرنگ ہوتی ہے اس دن جج صاحب کیوں لاپتہ ہو جاتے ہیں. سوچنے والی بات ہے، بہت سارے سوالات ہیں میرے دماغ میں بھی آپ کے ہیں. ضرور کامنٹ کر کے بتائیے گا. اگر آپ کو کوئی انفارمیشن ہے کہ نور بی بی کے پاس کون سی گیدڑ سنگھی موجود ہے تو ضرور مجھے کامنٹ کر کے انفارم کیجیے گا، تاکہ میں اگلی ویڈیو میں بتاؤں کہ نور بی بی کے پاس وہ کون سی گیدڑ سنگھی ہے، وہ کون سی سلیمانی ٹوپی ہے جو وہ خود نہیں پہن رہی، جو وہ دوسرے پولیس والوں کو پہنا رہی ہے تاکہ ان کو وہ نظر ہی نہ آئے. یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید اچھی لگی ہوگی. ضرور لائک اور سبسکرائب کیجیے گا. اللہ حافظ.